बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। चौंका देने वाली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो पिछली वीडियो में हमने आपके साथ शेयर की, उसकी कुछ मज़ीद अपडेट्स हैं। उस हवाले से आज ये स्पेशल वीडियो हम बना रहे हैं कि इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर के दरमियान जो बर्फ़ पिघली है उसके मज़ीद तफसीलात क्या हैं, और क्या सिर्फ शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के ज़रिए ही राब्ता हुआ या उसके अलावा भी दोनों के दरमियान कुछ शख्सियात ने, कुछ अहम ओहदेदारों ने कोई किरदार अदा किया। इस हवाले से आज एक्सक्लूसिव एक मुकालमा भी आपकी खिदमत में हम पेश करेंगे कि जो एक दरमियानी शख्सियत के ज़रिए इमरान खान की तरफ से जनरल आसिम मुनीर तक पहुंचा और उन्होंने भी इसे एंजॉय किया। और इसी हवाले से बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू भी इसका हिस्सा है आज की इस वीडियो का। लेकिन तफसील में जाने से पहले कुछ हम आपको अहम ख़बरें आपके गोश गुजार करना चाहते हैं। उनमें एक तो ये है कि तहरीक इंसाफ का जो कराची तक सखर ट्रेन मार्च है वो हैदराबाद पहुंच गया है और वो कल सखर के लिए रवाना होगा। दूसरी अहम खबर यह है कि पंजाब असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से जो मियाँ वाली से ताल्लुक़ रखने वाले MP हैं अहमद भिच्चर, उन्हें चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मुकर्रर कर दिया गया है। दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब ने गैर कानूनी तामीरात में मुलव्वस माफियाज के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया है। इसके पीछे क्या साइंस है ये भी आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। और हुकूमत ने चीनी की बरामद की इजाज़त देने से इनकार कर दिया है, ये क्यों किया गया है, ये भी बड़ी अहम तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। आज की इस वीडियो में जो अहम पॉइंट हैं वो सुनने पहले कि जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान के दरमियान ट्रैक टू मुज़ाकरात की कामयाबी की इत्तला मिलने पर नून लीग वाले परेशान भी हैं और शर्मसार भी। वो परेशान क्यों हैं और शर्मसार क्यों हैं, ये दोनों दिलचस्प पॉइंट हैं, ये भी आज की इसी वीडियो में शामिल हैं। इसहाक डार को अब हंगामी तौर पर नायब वज़ीर आज़म क्यों बनाया गया है, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, ये एक्सक्लूसिव खबर भी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। और 9 मई पर जिस तरह हमने आपको बताया कि इमरान खान का एक दिलचस्प मुकालमा है जो आर्मी चीफ तक पहुंचा, तो उन्होंने भी इसे एंजॉय किया। मेरा ख्याल है इसी से आगाज़ करते हैं कि 9 मई पर बड़ा एतराज़ नाज़रीन किया जाता है जब दो पसे पर्दा मुज़ाकरात हो रहे थे और मुख्तलिफ शख्सियात पैगामात लेकर आ रही थी और जा रही थी। तो उस दौरान एक शख्सियत ने कहा कि जनाब बाकी सारे मामला तो अपनी जगह, लेकिन 9 मई ऐसा इशू है कि जिस पर बरहम है इस्टेब्लिशमेंट, और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान और PTI ने इस में बहुत ज़्यादती की है। तो इस पर इमरान खान ने बेसाख्ता जवाब दिया कि जनाब मैंने ज़्यादती नहीं की, उन्होंने अपने साथ खुद ज़्यादती की है। तो इस पर वो उनका माथा ठनका कि ये आपने क्या बात कर दी। तो इस पर इमरान खान ने बड़ी दलील के साथ एक नुक्ता उठाया, वो पहले आप सुन लें तो फिर आप भी इंजॉय करेंगे। कहा यह जा रहा है कि जब ये नुक्ता जनरल आसिम मुनीर तक पहुंचा तो वो भी मुस्कुरा दिए। वो इमरान खान ने ये कहा कि जनाब देखें, आपने असद उमर, फवाद चौधरी, शेख रशीद, अली जैदी, जितने मंचे हुए हमारे सियासतदान थे या जिनके साथ हमारी जहनी हम आहंगी थी, उन्हें आपने दबाव डालकर हमसे अलग करवा दिया। और उसके बाद जो बाकी हमारे सीनियर रहनुमा थे वो आपके ख़तरे की वजह से रूपोश थे और फील्ड में फिर सिर्फ अंडर 19 ही बची हुई थी। मैं खुद गिरफ्तार था, मेरा भी किसी से डायरेक्ट रब्ता नहीं था। तो इसलिए अगर कहीं थोड़ी बहुत गड़बड़ हमारी तरफ से हुई है यानी PTI की तरफ से, तो इसकी जिम्मेदारी भी उन्हीं पर आयद होती है जिन्होंने हमें अंडर 19 के रहमो करम पर छोड़ा हुआ था। तो इस पर वो कहते हैं कि आर्मी चीफ भी मुस्कुरा दिए और उन्होंने कहा कि बात तो ये भी किसी हद तक ठीक है कि जो लोग अगर नौजवानों के सुपुर्द होगा सारा मामला, उनकी बसीरत इतनी नहीं होती, वो नहीं समझते कि ये जो हम अगर किसी जलाओ घराव की साजिश में मुलव्वस हो रहे हैं या खुद जलाओ घराव कर रहे हैं तो इसका जो बड़े दूरस असरात क्या हो सकते हैं। तो जब एक क़यादत फील्ड में मौजूद ना हो और हजूम किसी संजीदा और सीनियर कायद के बगैर हो तो फिर इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं। आपने भी देखा होगा नाज़रीन कि ख़ास तौर पर जब जो स्टूडेंट्स के मुजाहरे होते हैं नौजवानों के, उनमें अक्सर ऐसे वाक़यात पेश हो जाते हैं, या जो एक किसी मजहबी इश्तिहार की बना पर अचानक लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो उसमें भी आपने देखा कि बहुत बड़े पैमाने पर जलाओ घेराव हो जाता है, क्योंकि उस हजूम का उन मुजाहिरीन की क़यादत किसी के पास नहीं होती।
تو اگر 9 مئی میں جس حد تک بھی پی ٹی آئی کا قصور ہے تو اس میں قصور اس لیے بھی زیادہ نہیں بنتا کہ اس دن قیادت کا نہ تو رابطہ تھا نہ قیادت موجود تھی. آدھی قیادت جس طرح عمران خان نے کہا کہ اگر اسد عمر ہوتے، میرے ساتھ فواد چودھری ہوتے، شیخ رشید ہوتے، علی زیدی ہوتے، جن لوگوں کو آپ نے ہم سے چھین لیا تو پھر ہم ان کے ساتھ مشاورت کر کے معاملات کو آگے بڑھاتے. جب آپ نے میرے ساتھ کوئی منجھا ہوا اور پرانا اور میری ٹیم کا جو اصل میرے بیٹسمین تھے وہ آپ نے رہنے ہی نہیں دیے، تو مجھے پھر جس طرح کی ٹیم ملنی تھی وہ اس نے، اور پھر موقع پر میرا بھی رابطہ کسی سے نہیں تھا. تو اگر اس طرح خدا نخواستہ کہیں پہ ہماری طرف سے بھی کہیں زیادتی ہوئی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے. اور یہ بڑا ناظرین ویلڈ پوائنٹ ہے، آپ بھی اسے مانیں گے کہ عمران خان کی بات میں بڑا وزن تھا، اس لیے دوسری طرف سے بھی اس کو انجوائے بھی کیا گیا اور اس کو تسلیم بھی کیا گیا. تو اب ناظرین بات یہ کرتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر اور عمران خان کے درمیان یہ جو ٹریک 2 معاملہ چلا، اس پر نون لیگ کو پریشانی کیا ہے اور شرمساری کیا ہے. پریشانی یہ ہے ناظرین کہ اب انہیں یہ نظر آ گیا ہے کہ یہ جو 5 سال یہ حکومت اب نکالنے والی نہیں، یہ کمپنی اب چلنے والی نہیں ہے، یہ حکومت یہ اب 5 ماہ بھی نکال لے تو بڑی بات ہے. یہ ناظرین ذرائع کا کہنا ہے، کیونکہ معاملات بڑی تیزی سے آگے بڑھے ہیں، کیونکہ خطے کی صورتحال ایسی بن چکی ہے جس طرح ہم نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا. دنیا کے معاملات ایسے ہو گئے ہیں اور خاص طور پر چین اور سعودی عرب کی طرف سے جو پاکستان پر دباؤ بھی ہے اور انسینٹو بھی ہے. $32 ارب تو صرف سعودی عرب دے رہا ہے، جو پروجیکٹس ہم نے پچھلے ویڈیو میں آپ کو بتائے، اور چین $100 ارب تک جانا چاہ رہا ہے. لیکن صرف ان کی ایک شرط ہے کہ آپ سیاسی استحکام لائیں، اور سیاسی استحکام عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو آن بورڈ کیے بغیر کسی قیمت پر ہو ہی نہیں سکتا. اس کو ایک عام آدمی بھی سمجھتا ہے تو کیا اسٹیبلشمنٹ نہیں سمجھتی ہوگی؟ کیا ہمارے آرمی چیف نہیں سمجھتے ہوں گے؟ ہمارے کور کمانڈرز نہیں سمجھتے ہیں. لیکن چونکہ اس مرحلے تک پہنچنے کے لیے بہت سفر طے کرنا باقی تھا، اس لیے جب تک دونوں فریق کسی اتفاق رائے پر نہ پہنچ جائیں، یہ ٹریک 2 مذاکرات کا ایک اصول ہوتا ہے کہ اس وقت تک یہ تسلیم ہی نہیں کیا جاتا کہ ہم کوئی بات چیت کر رہے ہیں، یا ہم ایک دوسرے پر مصالحت کے لیے تیار ہیں، یا ہم اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہیں. نہ نون لیگ نہ پی ٹی آئی 9 مئی کے حوالے سے جو اس نے ایک موقف سٹینڈ لیا ہوا تھا اس سے پیچھے ہٹ سکتی تھی اعلانیہ طور پر، اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ ہٹ سکتی تھی. جب تک اتفاق رائے نہیں ہو جاتا، یہ اناؤنس نہیں کیا جاتا کہ کوئی ٹریک 2 مذاکرات ہو رہے ہیں یا کوئی پس پردہ رابطے ہیں. اور یہ اس وقت اناؤنس کیا جاتا ہے جب ابتدائی مفاہمت ہو جاتی ہے، تو پھر اس طرح کے سگنل دیے جاتے ہیں کہ ہاں جی ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں. جس طرح کے اب بیانات آنے شروع ہو گئے ہیں کہ ہاں جی ہم پہلے بھی تیار تھے، آج بھی تیار ہیں، یہ ہے وہ ہے، جس طرح آپ کو پتہ ہی ہے. کیونکہ یہ سارے کام نون لیگ خود بھی کرتی رہی ہے. اور آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جناب عمران خان کو جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں موجودہ، وہ اپنی گاڑی کی ڈگی میں بٹھا کر جنرل باجوہ سے ملاقات کے لیے GHQ لے جایا کرتے تھے. تو یہ ٹریک 2 تو خود نون لیگ بھی ہر کسی کے ساتھ کرتی رہی ہے. جنرل مشرف کے ساتھ کتنی بڑی دشمنی تھی. 13 سازش کیس میں جنرل مشرف نے نواز شریف کو گرفتار کر کے اندر کیا ہوا تھا، ساری قیادت پھنسی ہوئی تھی. لیکن اس وقت بھی سعودی عرب اور امریکہ کے ذریعے ٹریک 2 جاری رہے، اور پھر پتہ اس وقت چلا جب سارا شریف خاندان سعودی عرب پہنچ چکا تھا اور ان کے کسی اپنے ساتھیوں تک انہوں نے خبر نہیں ہونے دی تھی. غوث علی شاہ اور بڑے بڑے لیڈر اس بات پر ناراض تھے کہ جناب ہمیں بھی آپ اعتماد میں لیتے، یا طیارے میں ایک سیٹ ہماری بھی رکھ لیتے، یا کم از کم ہمیں بتا تو دیتے کہ بھئی ہم جا رہے ہیں، تسی اپنے آپ جانو. تو یہ ناظرین معاملہ ہوتا ہے ٹریک 2 کا. اس لیے پی ٹی آئی نون لیگ والے پریشان ہیں کہ بھئی ہمیں کانوں کان خبر بھی نہیں ہوئی، اور عمران خان اتنا تیز نکلا کہ اس نے ٹریک 2 جاری رکھے. اور جب بالکل اتفاق رائے ہو گیا، یا جو گارنٹرز ہیں، خاص طور پر ذرائع کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور چین اس حوالے سے گارنٹرز ہیں. پہلے بھی جب عمران خان گئے تھے ماسکو کے دورے پر صدر پیوٹن سے ملنے، اس وقت بھی چین گارنٹر تھا. اس لیے یہ چین کی اخلاقی اور سیاسی ذمہ داری تھی کہ وہ اس مرحلے کو جو عمران خان کو اب درپیش ہو گیا تھا ان کی حکومت کے خاتمے کے بعد، کہ اس کو اس دلدل سے نکالنے کے لیے کوئی نہ کوئی کردار ادا کرے، ورنہ اس کے بعد پھر کوئی کسی دوست ملک کی کوئی شخصیت چین پر بھی اعتبار نہیں کر سکتی تھی. اس لیے چین نے ہر موقع پر پس منظر میں رہ کر کردار ادا کیا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان پر
पर सख्तियाँ होती थी, लेकिन फिर किसी न किसी हवाले से रिलीफ मिल जाता था, फिर सख्ती होती थी, फिर रिलीफ मिल जाता था। तो उसके पीछे वही सऊदी दबाव और चीनी दबाव था, दोस्ताना दबाव। जो अमेरिकी दबाव होता है वो दोस्ताना नहीं होता, वो तो बिल्कुल गुंडा और बदमाश रियासत, आपको पता ही है, फिर इसी तरह का वो दबाव डालते हैं। लेकिन ये जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, इनका बड़ा अच्छा ताल्लुक है हमारी इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी, हमारी सियासी जमातों के साथ भी, हमारी मजहबी जमातों के साथ भी। तो वो बड़ा उनका दोस्ताना दबाव भी होता है, और दोस्ताना के साथ साथ फराख दिलाना दबाव भी होता है कि वो साथ फिर इमदाद भी देते हैं, कर्जे भी देते हैं, ग्रांट्स भी देते हैं। तो इसीलिए अब जो दबाव है इमरान खान के हवाले से, उसमें 32 अरब डॉलर के प्रोजेक्ट्स हैं जो वो देना चाह रहे हैं, लेकर हमारे पीछे पीछे फिर रहे हैं कि भाई आप आपस में पहले इत्तेफाक कर लो, हमारी सिर्फ इतनी ही शर्त है कि आप सियासी इस्तेहकाम ले आएँ, ताकि कोई भी जब हुकूमत तब्दील हो तो ये प्रोजेक्ट्स मुतासर ना हो। यही चीन वाले कह रहे हैं, क्योंकि चीन की इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट हो चुकी है, लेकिन मामला वहीं का वहीं है, क्योंकि एक बार दूसरी हुकूमत आती है, सुस्त रवि का शिकार है। वो कहते हैं कि जब तमाम सियासी जमातें ऑन बोर्ड होंगी, नून लीग, ये नहीं कि सिर्फ वो इमरान खान को ऑन बोर्ड करना चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि नून लीग भी ऑन बोर्ड हो, पीपल्स पार्टी भी ऑन बोर्ड हो, और पीटीआई तो लाजमी हो, क्योंकि इस वक्त अवाम उसके साथ है, और सबसे बड़ी चारों सूबों की मकबूल जमात हुई है। और जो बाकी इलाकाई जमातें हैं वो भी आजकल पीटीआई की इत्तेहादी हैं। तो इसलिए अगर पीटीआई को शामिल किया जाएगा तो समझ लें कि जो बलोचिस्तान की नेशनलिस्ट पार्टियां हैं, जो सिंध की दूसरी कुव्वतें हैं जैसे जीडीए है और जमातें हैं, तो फिर ये समझ लें कि तमाम हाथी के पाँव में सबका पाँव। तो ये सूरत हाल है। तो इस वजह से परेशानी तो है कि जनाब अब मामला तो हमारे हाथ से निकल गया, हम तो 5 साल का सोच कर आए थे, तो ये तो 5 महीने भी और अब मुश्किल अब हमें मिलेंगे। बजट के बाद कुछ ना कुछ फिर हो जाएगा, और यही होगा, या तो फॉर्म 45 और 47 का मसला हल होकर पीटीआई आ जाएगी, और या दूसरा ज़्यादा चांस नाज़रीन ज़राए का यही कहना है कि एक नए आम इंतखाबात की तरफ मुल्क जा रहा है, और ये जो नए आम इंतखाबात हैं ये नवंबर से पहले हो जाएंगे, यानी ये अक्टूबर में भी हो सकते हैं, सितंबर में भी हो सकते हैं, अगस्त में भी हो सकते हैं। ये जो महीने हैं बज़ाहिर जो अभी ताज़ा तरीन हमें रिपोर्ट मिली है उसके मुताबिक ये अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इन महीनों में नए आम इंतखाबात होंगे, आज़ादाना होंगे और मुनसफाना भी होंगे। जो जीत जाएंगे जिस सूबे में और मरकज़ में, उन्हें हुकूमत बनाने दी जाएगी, और ऑब्ज़र्वर्स होंगे सऊदी अरब से भी और चीन से भी, और पूरे सिर्फ इलेक्शन वाला दिन आज़ादाना नहीं होगा, पूरी इंतखाबी मुहिम आज़ादाना होगी। हर सियासी जमात को पूरी आज़ादी होगी इलेक्शन लड़ने की, अपने उम्मीदवार खुद मुंतखब करने की, और उसके बाद फिर मामला बेहतर तरीके से चलाए जाएंगे। ये अच्छा, इसमें शर्मसार क्यों है नून लीग वाले? परेशानी तो चलो बनती है, उनकी जेन्युइन बात है कि अगर उनसे हाथ हो गया है, अगर उनसे बाला ही बाला इस्टेब्लिशमेंट ने डील कर ली है, तो इस तरह की डील जब नून लीग से इस्टेब्लिशमेंट डील करती है तो क्या उस वक्त फिर वो जो उस वक्त की हुकूमत, काफ लीग की अगर हुकूमत थी तो उसे भी पता नहीं था कि डील अंदर से हो गई है, और जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उस वक्त भी पीपल्स पार्टी को नहीं पता था कि डील अंदर से नून लीग से हो गई है। तो ये तो नून लीग को पता है कि जब इस्टेब्लिशमेंट ने डील करनी होती है तो वो हुकूमत वक्त को कानो कान खबर नहीं होने देती। तो ऐसा ही इस बार भी हो गया है। लेकिन शर्मसार क्यों है? शर्मसार इसलिए है कि वो कहते हैं कि हमें चूँकि अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि हमारे साथ ये हाथ भी हो सकता है, क्योंकि हम समझते थे कि इमरान खान तो बिल्कुल मेंटल केस है, उसने तो कोई समझौता करना ही नहीं है। यही सोचकर वो इस्टेब्लिशमेंट के जो लोग थे मुख्तलिफ ओहदों पर लाए गए, उनके ख़िलाफ़ मज़ाहमत करते रहे। उनमें आप यूँ समझ लें कि जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं औरंगज़ेब रमदे साहब, उनको मुख्तलिफ कमेटियों की सरबराही देने के हवाले से या उनके जो इख्तियारात हैं उनके हवाले से बार बार ये कोई ना कोई इतराज़ करके या कहीं ना कहीं टांग और सींग फंसाने की कोशिश करते थे नून लीग वाले। अच्छा, दूसरा इसहाक डार के इशू पर भी खासा बनाया, फिर उन्हें वज़ीर ख़ारजा जो बनाया गया तो 2 इस्टेब्लिशमेंट अपना बंदा भी साथ अटैच कर दिया इस्टेब्लिशमेंट ने। अब उसको किसी भी हवाले से जो भी इस्टेब्लिशमेंट फ़ैसला करती, ख़ास तौर पर ये जो मोहसिन नकवी साहब को वज़ीर दाखिला बनाया उस पर भी बड़ा चीं ची करते हैं, मुख्तलिफ कमेटियों में उनकी शमूलियत या उनके अपनी पसंद के ब्यूरोक्रेट उनके साथ लगाने के मामले पर, फिर पीसीबी के चेयरमैन बनाने के हवाले से नजम सेठी वाला फार्मूला के उसमें भी ये एतराज़ डाल दिया कि जी 2 बहुत अहम मुद्दे हैं, ये इंसाफ नहीं कर सकेंगे, ये पीसीबी छोड़ दें, ये वो।
تو انہوں نے تقریباً آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ پچھلے 1.5-2 ہفتوں سے تو بہت زیادہ سنگین مسائل بنائے ہوئے تھے، اور پھر میاں جاوید لطیف کو لانچ کیا گیا، پھر رانا ثناءاللہ لانچ کیے گئے، انہوں نے تو بہت زیادہ یعنی کھنچائی کر دی، خاص طور پر ISI کی اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے۔ اور آپ جو سہیل وڑائچ کے ذریعے کالم لکھوایا گیا ہے کہ اس میں بھی پھر جو ISI کے جو سربراہ ہیں اور جو ان کے سب سے طاقتور شخصیت ہے، ان سب کے حوالے سے جو مختلف قسم کا پروپیگنڈا لانچ کیا جاتا رہا، تو نون لیگ والے پریشان اب اس لیے ہیں کہ اگر ہمیں اندازہ ہوتا تو ہم یہ تازہ لڑائی تو کم از کم نہ لڑتے۔ ان کے دلوں میں تو اب میل آ چکا ہوگا، تو یقیناً آنا بھی چاہیے کہ وہ جس طرح ہم نے ایک ویڈیو میں آپ کو شیئر سنایا تھا کہ جسے ہم نے تراشا بت بنایا، وہی برباد کرنے پر تلا ہے، یا میرے ہاتھوں سے تراشے ہوئے پتھر کے صنم بت خانے میں بھگوان بنے بیٹھے ہیں۔ تو جس ISI نے ان کو حکومت میں لایا، جس ISI نے ان کے خلاف تمام جو کیسز تھے وہ ختم کر دیے، انہیں نہلا دھلا کر دولہا بنا کر پنجاب کی حکومت بھی دے دی، مرکز کی حکومت بھی دے دی، یہ اسی پر چڑھ دوڑے۔ تو اب اس بات پر یہ شرمسار ہیں کہ جناب اگر ہمیں اندازہ ہوتا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے تو ہم کم از کم ان سے اب تو نہ لڑائی کرتے۔ تو اس لیے یہ ناظرین صورتحال ہے، ہاتھ ہو گیا ہے نون لیگ کے ساتھ اور معاملات بڑے گڑبڑ ہیں۔ تو یہ ناظرین ویڈیو تھی، ہم نے سوچا کہ ہم فوری طور پر آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ ہاں، وہ مکالمہ بھی آپ نے سن لیا، اسحاق ڈار والی بات رہ گئی تھی کہ اسحاق ڈار کو اب اچانک ہنگامی طور پر نائب وزیر اعظم کیوں بنوایا گیا ہے۔ اس کا مسئلہ ناظرین اب یہ ہے کہ ان کے بہت سے، آپ کو پتہ ہے، بہت سے ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی حکومت سے متعلق بہت سے مختلف محکموں میں کام ہیں، بڑے بڑے معاملات پھنسے ہوئے ہیں، اور اب چونکہ انہیں نظر آ گیا ہے کہ یہ حکومت زیادہ عرصہ چلنے والی نہیں ہے، شہباز شریف تعاون نہیں کر رہے یا اتنی دلیرانہ ان کو پرسو نہیں کرتے جو اتنا اسحاق ڈار کا تجربہ بھی ہے اس حوالے سے، اور ان کا ایک ٹریک ریکارڈ بھی ہے، کیونکہ وہ سمجھ لیں کہ ان کے بزنس کے جو شریف خاندان کے معاملات ہیں ان کو سب کو، اور ان کے اثاثوں کو، اور ان کے پورے جو ملیں ہیں، شوگر ملیں ہیں، دوسری بہت بڑی انڈسٹری ہے اتفاق فاؤنڈریز کی، اور بڑے بڑے کاروبار ہیں جو ہمیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، ان سب کے جو معاملات ہیں ان کو، اور جو خاص طور پر جو نواز شریف کے قریبی جو بڑے بڑے ہاتھی ہیں اس ملک کے سرمایہ دار، ان سب کے معاملات کے تحفظ کو کرنے کے لیے، ان کو پرسو کرنے کے لیے مختلف وزارتوں میں انہیں ایک بندے کی ضرورت تھی، تاکہ یہ جو 2-4-6 ماہ بچے ہوئے ہیں ان کے اقتدار کے، اس دوران وہ اپنے سارے معاملات جو بکھرے ہوئے ہیں، جو رکے ہوئے ہیں، جہاں جہاں پہ فائلیں، ان کو تیزی سے آگے بڑھایا جائے۔ تو اس کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنانے کا ملکی مسائل سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ان کے فیملی کے، ان کے گروپ کے، اور ان کے جو ایک خاص طبقہ ہے عمرہ کا، ملکی لیول کا، ایلیٹ کا، ان کے مسائل کو، جو ذاتی اور کاروباری قسم کے مسائل ہیں، ان کو پہیے لگانے کے لیے اور ان کو تیز کرنے کے لیے صرف ان کو لایا گیا ہے نائب وزیر اعظم کے طور پر، اور اس کا نہ ملک کی سیاست سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی کسی داخلی خلفشار سے کوئی تعلق ہے۔ اور چونکہ شہباز شریف کے پاس نہ تو اتنا وقت ہے اور نہ ہی ان کا یہ مزاج ہے کہ وہ زور دے، زبردستی دے کر اس طرح کے معاملات کو، ان کا تجربہ بھی نہیں ہے اکاؤنٹس کے حوالے سے، کیونکہ زیادہ تر معاملات تو پیسے کے ہیں، اربوں خربوں روپے، کروڑوں روپے کے معاملات ہیں، ان کو سیدھا کرنے کے لیے اسحاق ڈار صاحب کو یہ عہدہ دیا گیا ہے، تاکہ نائب وزیر اعظم کی حیثیت سے وہ ہر محکمے میں مداخلت کر سکیں گے، کال کر سکیں گے۔ تو یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ ہاں، آپ سے ہم نے ایک اور وعدہ کیا تھا کہ کچھ خبریں آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ جو تحریک انصاف چلانے جا رہی ہے لانگ مارچ، یہ ان کا سمجھ لیں کہ جب تک اب عمران خان باہر نہیں آ جاتے اس طرح کے واقعات پیش آتے رہیں گے، ایکٹیویٹی کی جاتی رہے، کیونکہ عمران خان کو پتہ ہے کہ اب جو ڈیل تو ہو گئی ہے اور اب عام انتخابات ہونے ہیں، تو اس لیے جو PTI کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ بڑھیں گی۔ کراچی تا سکھر پاکستان تحریک انصاف کا ٹرین مارچ حیدرآباد پہنچ گیا۔ ٹرین مارچ کی قیادت PTI کے رہنما شعیب شاہین اور حلیم عادل شیخ کر رہے ہیں۔ شعیب شاہین نے کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ PTI کارکنوں کا شکر گزار ہوں۔ اس موقع پر حلیم عادل شیخ نے کہا کہ بانی PTI کو آزاد کرانے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ PTI کے رہنما شعیب شاہین، حلیم عادل شیخ، جمال صدیقی اور ڈاکٹر مسرور سیال سمیت دیگر جو کراچی کے کینٹ اسٹیشن سے، جو دیگر رہنما تھے وہ کراچی کے کینٹ اسٹیشن سے روانہ ہوئے۔ PTI رہنماؤں کے کینٹ اسٹیشن آنے پر ریلوے پولیس کی بھاری نفری تعینات تھی اور میڈیا کو کینٹ اسٹیشن میں داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ یعنی میڈیا کوریج ہر جگہ پر روکی جا رہی ہے، لیکن وہی کہتے ہیں کہ
दस्त सयाद भी आजिज़ है, कफ़े गुलची भी बुए गुल ठहरी है, न बुलबुल की ज़ुबां ठहरी है। तो ये वो मामला बना हुआ है। हाँ, अब एक इन्होंने एक और काम शुरू किया है कि तजावज़ात के ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन शुरू करने जा रहे हैं। उन्हें नाज़रीन, एक तो तरीका है इस्टेब्लिशमेंट का और फ़ौज का, और कि उन्होंने जब किसी सियासी जमात को रगड़ा लगाना हो और उनके लोगों को पार्टी छोड़ने पर मजबूर करना हो, तो उसके लिए ये पकड़ धक्कड़ इस तरह के केसेस में गिरफ्तारी डालते हैं। लेकिन जो नून लीग का एक असल पुराना स्टाइल है, वो ये डायरेक्ट तरीका इस्तेमाल नहीं करते। यही इनके दरमियान तनाज़ा चल रहा था कि भाई आप हमारे तरीके से हमारे हाथ खोल दें, हम अपने तरीके से जो बड़े बड़े सियासतदान हैं अपने इलाकों के, अपने अजला के, अपनी तहसीलों के, उनको किस तरीके से नून लीग में मजबूर करके लाना है, हमें अपने तरीके से लाने दें। आप जो तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे हमारी बदनामी हो रही है। तो अब उन्होंने वो तरीका फ़ौरन करने का शुरू किया, क्योंकि वक़्त का मुकाबला सख्त वाली बात है। इसके लिए क्या किया जाता है, ये तरीका इनका है कि ये तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन शुरू हो जाता है। जितने मुखालिफिन होते हैं अपने अपने ज़िले के, अपने अपने शहर के, इनके जो टिकट होल्डर हैं या उनके जो MNA और MPAs हैं, उनके मुखालिफिन होते हैं, उनके जो मकानात हैं, उनके जो दुकानें हैं, उनके जो बिजनेसेस हैं, वो लाजमी बात है उनका बड़ा हिस्सा या तो आगे बढ़कर तमीर की गई होती है, या उसकी जो कागजात मिल्कियत के होते हैं वो मशकूक होते हैं, क्योंकि उससे सारे कब्ज़ा ग्रुप हैं, आपको पता ही है। या फिर उनके जो टैक्स के मामलात होते हैं, या फिर उनके और जो कारोबारी मामलात होते हैं कि जो कानून के दायरे में नहीं थे, बिजली चोरी, गैस चोरी, वो इस तरह के केसेस, तजावज़ात के केसेस, वो उनको दबाव में ले आते हैं। उनका कारोबार बंद करवा दिया, अगर किसी का नक्शा पास नहीं है, किसी की हाउसिंग स्कीम है उसका नक्शा पास नहीं है, तो उन सब के ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन शुरू हो जाता है। तो फिर वो लोग अपनी जान बचाने के लिए आ जाते हैं कि जनाब जान की अमान पाऊँ, आप मेहरबानी करें, ये हमारे ख़िलाफ़ जो सारे महकमे अचानक हरकत में आ गए हैं, इनसे हमारी जान छुड़ाएँ। हम PTI को छोड़कर या पीपल्स पार्टी को छोड़कर आपके साथ शामिल होना चाह रहे हैं, और वो शामिल हो जाते हैं। तो ये तरीका इख्तियार किया जाता है, और इसी हवाले से वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने आज ऐलान कर दिया है कि वो तजावज़ात के ख़िलाफ़ मुल्क की पूरे सूबे में ऑपरेशन हम करने जा रहे हैं। तो ये नाज़रीन फार्मूला है, क्योंकि अब इलेक्शन होना यकीनी हो गया है, ज़राए का ये कहना है, और किसी भी वक्त ये जो डील है अपने इस तरीके से सामने आ जाएगी कि इमरान खान को इंशाअल्लाह अज़ीज़ रिहाई मिल जाएगी, और उसके बाद जो PTI के गिरफ़्तार लोग हैं वो भी बाहर आ जाएंगे, और सियासी सरगर्मियाँ मुल्क में शुरू हो जाएंगी। ये बयानबाजी भी जारी रहेगी, एक दूसरे को कहते रहेंगे कि जनाब आप फ़ौज के चमचे हैं, वो कहेंगे आप फ़ौज के चमचे हैं, वो कहेंगे आपने डील कर ली, वो कहेंगे आपने डील कर ली। हालांकि इस हमाम में सभी नंगे हैं, जिससे जब बन पड़ता है तो वो डील कर ही लेता है। इसी के साथ नाज़रीन इजाज़त दीजिए, ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोज़ के साथ हम जल्द दोबारा हाज़िर खिदमत होंगे। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।